जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हुकूमत के आखिरी दिनों में जितनी तेजी से कानून साजी हो रही है, मुख्तलिफ कवानीन में तरमीम, नए बिल लाए जा रहे हैं। कौमी असम्बली ने सीक्रेट एक्ट में तरमीम मंजूर कर ली। ये सामने आप एक्सप्रेस न्यूज़ की खबर भी देख सकते हैं। डिफरेंट मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है, कुछ सहाफ़ी भी क्वेश्चन कर रहे हैं। हामिद मीर साहब ने भी ट्वीट किया हुआ था कि आखिरी दिनों में बग़ैर बहस के इतनी जल्दी क्या है इस हुकूमत को कानून पास करने की, बग़ैर बहस के। वो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बग़ैर बहस के आप किस तरीके से कोई कानून बना सकते हैं। कोई भी कानून जो आता है कौमी असम्बली के अंदर आता है, उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि वहाँ पे वो डिस्कस होगा, उसके ऊपर बहस होगी। अब जिस किस्म के लाए जा रहे हैं बिल या तरामीम की जा रही हैं, उसके ऊपर भी सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या ये वो जमहूरियत का चेहरा है जो पीडीएम और पीपल्स पार्टी वाले इस मुल्क में नाफिज करना चाहते हैं। अगर आप ये देख लें, कौमी असम्बली ने सीक्रेट एक्ट में तरमीम मंजूर कर ली। इसमें मुख्तलिफ चीज़ें अगर आप देखें कि शक की बिना पे किसी भी जगह पे बगैर वारंट के जो है वो तलाशी ले सकेंगे। ये एक्सप्रेस न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है। कोई भी जुर्म जो सरजद होने या जुर्म होने का शक हो कि यहाँ पे होगा, वहाँ पे बग़ैर वारंट के जनाब तलाशी ली जा सकेगी। पाकिस्तान के अंदर या बाहर किसी भी फॉरेन एजेंट के पते पर जाने या उससे मुंसलिक होने को दुश्मन से राब्ता समझा जाएगा। अब पाकिस्तान के अंदर कौन कौन सा फॉरेन एजेंट है, कौन कौन सा मुल्क दुश्मन है, या तो फिर ये पीडीएम वाले हमें ये भी बता देते, लिस्ट दे दें कि ये फॉरेन एजेंट है, ये मुल्क दुश्मन है, इसके पते पे नहीं जाना। और ताकि कोई भी शख्स जाएगा, मतलब अब अगर उसको नहीं पता तो वो तो किसी के घर भी जाए और बाद में पता चले कि जी ये फॉरेन एजेंट है, ये कोई मुल्क दुश्मन है, तो या तो ये एक लिस्ट भी आइन के अंदर शामिल कर दें, ये भी एक बिल पास कर दें, जनाब ये जगह हैं, यहाँ पे फॉरेन एजेंट रहते हैं, ये मुल्क दुश्मन है। इसलिए कि वक्त के साथ साथ यहाँ पे तो मुल्क दुश्मन भी बदलते रहते हैं। पाकिस्तान के अंदर या बाहर किसी भी शख्स से दुश्मन या फॉरेन एजेंट का नाम या पता मिलने की सूरत में भी उसे दुश्मन से राब्ता समझा जाएगा। अब अगेन ये भी एक बड़ी प्रॉब्लमेटिक सी चीज़ है कि कौन दुश्मन है, किसका नाम है। देखें, हर बंदे की जेब में मोदी का नाम लिखा होता है। क्या मोदी साहब पाकिस्तान के दोस्त हैं या पाकिस्तान के दुश्मन हैं? या फिर इसी तरह बहुत सारे जो दीगर लोग हैं उनके आपने किसी भी शख्स ने कहीं पे कोई क्या पता टेलीफोन नंबर कोई नोट किया हो या कोई ऐसी चीज़ हो। तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको एलेबोरेट करने की ज़रूरत है। और अब हो सकता है कि ये उस तरीके से रिपोर्ट ना हो रहा हो जिस तरीके से इस कानून की मंशा है। तो ये इंपॉर्टेंट है ना कि बहस हो जाए, चीज़ें क्लियर हो जाएं, इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी के मसाइल हैं और सिक्योरिटी के मसाइल के हवाले से कानून के अंदर तब्दीली वगैरह भी ज़रूरी होती है। देखिए, अब जिस तरह इसी के अंदर ये है कि फोर्सेस की इस्तेदाद, असला या आलात की ईजाद, तहकीक, तरक्की, पैदावार, मेंटेनेंस, ऑपरेशन या स्टोरेज से मुतल्लिक मालूमात हासिल करना या किसी को बताना जुर्म तस्वर किया जाएगा। बिल्कुल सही है, जुर्म तस्वर किया भी जाना चाहिए। ये कैसे आप अपने जो इस तरह की चीज़ किसी और को दे सकते हैं। इसी तरह इसमें लिखा है कि कुछ इलाकों को ममनुआ करार दे दिया जाएगा, वहाँ पे नहीं जा सकते। ये तो अमेरिका में भी बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जिनको आपने ममनुआ करार दिया हुआ है, वहाँ पे आम शहरी नहीं जा सकते। वो एरिया 51 के क्या है, अक्सर वहाँ पे वो यूट्यूबर्स वगैरह जाने की कोशिश करते हैं और वो गिरफ्तार भी हो जाते हैं, वो अक्सर हम देखते रहते हैं। तो वो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। मुल्क की सिक्योरिटी के लिए आपको ऐसी चीज़ें करनी पड़ती हैं, लेकिन जिस किस्म की चीज़ें इसके अंदर मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो तो बड़ी परेशान कौन है। वो शख्सी आज़ादियों के हवाले से, डेमोक्रेसी के हवाले से उनके ऊपर ना बहस हुई, ना उनके ऊपर तफसीलात सामने आई, और एकदम से जनाब इस बगैर पढ़े हुए, और कोरम कितना है असेंबली के अंदर वो भी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। अच्छा, और जो रिपोर्ट कर रहा है एक्सप्रेस न्यूज़, कोई भी ऐसा मुकाम जिस तक रसाई है इसका इस्तेमाल पाकिस्तान के मफाद या तहफ़्फ़ुज़ के खिलाफ हो, उसे ममनुआ करार दे दिया जाएगा। जिस तरह वो मैंने आपको पहले बताया कि जनाब आप अमेरिका में और दीगर ममालिक में भी ऐसी चीज़ें होती हैं, ठीक है, जहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी की नीड है वहाँ पे आप ये कर सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ भी है, कोई भी शख्स जो बिला वास्ता या बिल वास्ता इरादतन या गैर इरादी तौर पर किसी गैर मुल्की कुव्वत, एजेंट या गैर रियासती अनासर, इदारों या ग्रुप के लिए काम करेगा, उसे दुश्मन समझा जाएगा। अब जुर्म के लिए तो पहली शर्त ये है ना कि इरादा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि इसका इरादा था जुर्म कमिट करने का। ये बुनियादी एक बेसिक चीज़ है। अब कौन फॉरेन एजेंट हैं, कौन से इदारे हो, या तो उसकी भी लिस्ट बता दें कि जनाब इनके लिए काम नहीं किया जा सकता। ये जो है न्यूज़ चैनल या ये जो है इदारा या वो चैरिटी या वो ऑर्गेनाइजेशन जो है ये गैर मुल्की जो है फॉरेन एजेंट है, उसकी भी हुकूमत एक लिस्ट दे दे। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंतहाई परेशान कौन है जमहूरियत के हवाले से। और इसमें जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि सिक्योरिटी के हवाले से आपकी नीड्स होती हैं। अगर आप अपने मुल्क की खुफिया एजेंसियों के एहलकारों की शनाख्त करना शुरू कर देंगे, ये दुनिया भर में इसको कोई भी नहीं मानता, इसको कोई भी कबूल नहीं करता। ये चीज़ें बिल्कुल आपको ये कंट्रोल करना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन कुछ चीज़ें इसमें ऐसी हैं जो काफ़ी परेशान कौन
کانون ہیں جو آپ کی سول رائٹس کو امپیڈ کرتی ہیں, جو ڈیموکریسی کو سٹائفل کرنے کی بنیاد بن سکتی ہیں. اور ایک جمہوری حکومت جب اس قسم کی کوئی کام کر رہی ہے, کوئی قانون سازی کر رہی ہے, تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کے اوپر ڈیٹیلڈ بحث ہو, اس کا جو بھی اس کا ڈرافٹ ہے وہ سامنے لایا جائے, میڈیا پہ آئے, چیزوں کے اوپر ڈسکس ہو, عوام کو پتہ چلے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے, اور عوامی کم از کم نمائندوں کو تو پتہ ہو نا. وہاں پہ جو ہے جو جماعت اسلامی کے ایک سینیٹر نے حالیہ دنوں میں, آپ کو پتہ ہے, قانون سازی کے دوران یہ بھی کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب اس قانون کے اندر کیا ہے. جب وہ پہلے قانون آیا, اور کچھ حکومتی شخصیات نے بھی کہا جی ہمیں تو بتایا ہی نہیں گیا. اب یہ بل بھی جو ہے یہ بھی پی ایم ایل این کے جو ایک شخصیت ہیں انہوں نے پیش کیا. اب یہ ڈان کی رپورٹ بھی آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, ایجنسیز گیٹ سویپنگ پاورز ٹو ریڈ اینڈ ڈیٹین. وہی جو اس طرح قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ بغیر وارنٹ کے جا سکیں گے, یہ کر سکیں. یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس میں لکھی ہوئی ہے. ڈیفینیشن آف انیمی وائڈنڈ ان ریٹن الیکٹرانک کمیونیکیشن آلسو انکلوڈیڈ ان دا بل. نیو ڈرافٹ ایکسٹینڈز پنشمنٹ گیون ان دا وار ٹائم ٹو پیس ٹائم ایز ویل. جو چیزیں حالت جنگ میں آپ کرتے ہیں وہ چیزیں اب حالت امن میں بھی پاکستان کے اندر جو ہے وہ نافذ کریں گی یہ پی ڈی ایم کی حکومت اور پی ڈی ایم کی جمہوریت اور پیپلز پارٹی کی جمہوریت. تو اس کو نافذ کرنے سے پہلے یہ میں نہیں کہہ رہا کہ یہ چیز بالکل غلط ہے اور یہ نہیں ہونی چاہیے, اس پہ کم از کم بحث تو ہونی چاہیے نا, انفارمڈ ڈسکشن تو ہونی چاہیے, پتہ تو چلے کہ کیا ہو رہا ہے. اتنی تیزی کیا ہے, اتنی جلدی کیا ہے پی ڈی ایم والوں کو کہ اس طرح کی یہ ساری قانون سازی ہو رہی ہے. اچھا, باقی جو ملک کی اکانومی ہے اس کے حوالے سے تیزی ہونی چاہیے. جو ملک کی اکانومی کی حالت ہے, منرل سمٹ وغیرہ ہوا, میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ ایک اہم پیش رفت ہے پاکستان کی اکانومی میں. سب کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا, اور جب تک سب اپنا کردار ادا نہیں کریں گے چیزیں اسی طرح جو ہیں وہ لٹکتی رہیں گی. باقی جو گراؤنڈ پہ سچویشن یہ ہے کہ ڈالر جو ہے وہ 288 روپے کا ہو گیا, انٹر بینک میں اس کی قیمت میں اضافہ ہو گیا. پٹرول کی قیمت جو ہائیک ہوئی ہے, ڈیزل کی قیمت میں جو یہ ہائیک یا اضافہ ہوا ہے, اس پہ انڈسٹری لیڈرز اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انڈسٹری شوق میں چلی گئی ہے, اور اس سے ہمیں مجموعی طور پہ اکانومی کو بہت زیادہ نقصان ہوگا. عام عوام کو بھی نقصان ہوگا, انڈسٹری کو نقصان ہوگا, ان کے اخراجات میں اضافہ ہوگا, ان کا جو کاسٹ آف جو پروڈکشن ہے یا کاسٹ آف ان کا جو بزنس ہے اس میں جو ہے انکریز آئے گی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انڈسٹری کے لیے قطعاً درست نہیں ہے. اس سے انڈسٹری کو نقصان ہوگا, عام عوام کے اوپر بوجھ پڑے گا. تو یہ دیکھنے کی چیز ہے کہ ایک دم سے اس طرح پٹرول کی جو ہائیک کی گئی, وہ کیوں پرائس ہائیک کی گئی, وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ یہ وہ عظیم آئی ایم ایف کی ڈیل ہے جس کی تعریفیں کرتے ہوئے لوگ تھکتے نہیں تھے کہ جناب عظیم کارنامہ اس حکومت نے انجام دیا ہے, آئی ایم ایف سے ایک ڈیل کر لی ہے. باقی بہت ساری ہماری مجبوریاں ہیں, معاشی مجبوریاں ہیں, ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے حکومتوں کو کام کرنا پڑتا ہے. اچھا, آخر میں جو چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, پی ٹی آئی نے بہت سارے لوگوں کو نکال دیا جناب اپنی جماعت سے. عثمان بزدار صاحب بھی اس میں شامل ہیں, خسرو بختیار صاحب بھی شامل ہیں. یہ وہ عثمان بزدار صاحب ہیں جن کے لیے پی ٹی آئی والے سٹینڈ لیتے رہے, جن کے لیے خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ سے دیگر جگہوں سے ساری چیزیں یہ رپورٹ ہوتی رہیں کہ وہ کہتے رہے کہ جناب اس کو چینج کرو, انہوں نے چینج نہیں کیا. لیکن اب وہی عثمان بزدار صاحب جو ہے اس کے لیے عمران خان کھڑا رہا, وہ عمران خان صاحب کے لیے کھڑے نہیں ہوئے, اور وہ جناب اب انہوں نے آپ کو پتہ جماعت کو چھوڑنے کا اعلان بھی کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیگر لوگوں کے نام بھی یہاں پہ ہیں, جس طرح میں آپ کو کچھ پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. مخدوم خسرو بختیار صاحب ہیں, عثمان بزدار صاحب ہیں, اس کے علاوہ سردار محمد خان لغاری ہیں, سید ندیم زمان شاہ ہیں, احتشام الحق ہیں, اس کے احسان الحق, جاوید اختر انصاری, سلیم اختر لابر, محمد ظہیر الدین خان, علی زئی, فاروق اعظم ملک, سلمان خان گڈو. مطلب یہ کافی لمبی لسٹ ہے, تقریباً 27 بندے جو ہیں پی ٹی آئی نے شیئر کیا ہے. آج سے روز کی بنیاد پہ اس طرح کے نوٹیفیکیشن نکل رہے ہیں جن کو جماعت سے نکالا جا رہا ہے. تو یہ آج تک کی تھوڑی سی تفصیلات تھیں. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.